बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अवर चैनल वकालतनामा। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस को लाइक कर रहे होंगे। डियर फ्रेंड्स, आज हमने बड़ा इंपॉर्टेंट एक चीज़ डिस्कस करनी है। हम आए रोज़ ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के बारे में सुनते हैं। तो हम ये कॉन्स्टिट्यूशन की 26th अमेंडमेंट जो है इसके हवाले से एक लेक्चर पहले रिकॉर्ड कर चुके हैं। आज हम 191 ए जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस का, कि सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस कैसे तश्कील दिए जाते हैं, कैसे बनते हैं, उसके बारे में देखेंगे। और जो सुप्रीम कोर्ट का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है, जिसमें भी हाल ही में अमेंडमेंट भी हुई है, तो हम उसको भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम 191 ए को देखते हैं। देखें, इसको पहले हम इसकी लैंग्वेज पढ़ लेते हैं। Constitutional benches of the Supreme Court. There shall be constitutional benches of the Supreme Court comprising such judges of the Supreme Court and for such term as may be nominated and determined by the Judicial Commission of Pakistan from time to time. देखिए, वो कहता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के, और ये चीज़ जो है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस होंगे इनको तश्कील दिया जाएगा। कौन तश्कील देगा? जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि जुडिशल कमीशन में कितने मेंबर होते हैं और क्या क्या उसकी पावर्स हैं और वो क्या। तो उसमें एक हमने ये भी चीज़ देखी थी कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस की तश्कील देगा और ये भी डिटरमिन करेगा कि इसके अंदर कितने जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के और कितनी टर्म के लिए, क्या उनकी मुद्दत होगी कि उस किस मुद्दत तक वो उसके मेंबर रहेंगे। अब इसके अंदर हम आगे देखते हैं, प्रोवाइडेड दैट द कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस में कंप्राइज इक्वल नंबर ऑफ जजेस फ्रॉम ईच प्रोविंस, यानी हर जो प्रोविंस है उधर से इक्वल नंबर होंगे, यानी कि हर प्रोविंस को नुमाइंदगी दी गई है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अच्छा, क्लॉज 2 के अंदर जो सब आर्टिकल 2 है, द मोस्ट सीनियर जज अमंग जजेस नॉमिनेटेड अंडर क्लॉज 1 शैल बी द मोस्ट सीनियर जज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच। अच्छा, ये 3 और 4 बहुत इंपॉर्टेंट है, और 5 भी हम पहले इनको जल्दी जल्दी देख लेते हैं। नो बेंच ऑफ द सुप्रीम कोर्ट अदर देन अ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच शैल एक्सरसाइज द फॉलोइंग जुरिस्डिक्शंस वेस्टेड इन द सुप्रीम कोर्ट नेमली, यानी 184 के अंदर जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, 185(3) जिसके अंदर वेर अ जजमेंट आर ऑर्डर ऑफ अ हाई कोर्ट इन्वॉल्व्स द कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी ऑफ एनी लॉ आर a substantial question of law as to the interpretation of the constitution। जब 184 का मामला हो, 185(3) का मामला हो, या फिर सी के अंदर उन्होंने बताया 186 का मामला हो, तो ये जो मामलात हैं ये कोई भी बेंच सुप्रीम कोर्ट का नहीं सुनेगा अदर देन द कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच वही वाला जो सब आर्टिकल 1 के अंदर हमने देखा है, जिसको नॉमिनेट किया जाएगा बाय द जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। Clause 4. For the purpose of Clause 3, a bench consisting of not less than 5 judges to be nominated by a committee comprising the most senior judge of the constitutional bench and the next 2 most senior judges from amongst the judges nominated under Clause 1 shall hear and dispose of such matter। अच्छा, इसके अंदर ये बात की गई है कि जो आपका ये जो थर्ड क्लॉज 3 क्लॉज जो है, इसके अंदर हमने देखा है 184, 185, 3 और 186, जो ये वाले मुकदमात हैं ये सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुनेगा। अब वो 4 के अंदर बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो नॉट लेस देन 5 मेंबर्स पर मुश्तमिल होगा, यानी 5 मेंबर कम से कम उसके उस बेंच का हिस्सा होंगे, जजेस सुप्रीम कोर्ट के। और वो जो आपका 5 जजेस हैं उनको कौन नॉमिनेट करेगा? उनको एक कमेटी नॉमिनेट करेगी। कमेटी में कौन कौन होगा? कमेटी में मोस्ट सीनियर जज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होगा, और जो नेक्स्ट 2 मोस्ट सीनियर जजेस हैं वो भी होंगे, जो कि हमने पहली क्लॉज में देखा था कि जिनको जुडिशल कमीशन ने अपॉइंट किया, यानी कि जो 184, 185 क्लॉज 3 और 186 के मुकदमात हैं, इनको 5 से कम मेंबर्स 5 से कम जजेस नहीं सुनेंगे। एक ऐसा बेंच बनाया जाएगा जो कि 5 मेंबर्स कम से कम जिसके अंदर होंगे।
ناٹ لیس دین 5. ٹھیک ہے. اور مطلب ہے ان کو کون نومینیٹ کرے گا؟ ان کو نومینیٹ کرنے کے لیے جو آپ کا ہیڈ آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچ یعنی کہ جو ہوگا جو سینئر موسٹ جج ہوگا دا کانسٹیٹیوشنل بینچ اور 2 نیکسٹ سینئر ججز، ان پہ ایک کمیٹی بنے گی اور وہ کمیٹی جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس کسی بھی بینچ کے اندر وہ 5 کون سے ججز ہوں گے جو کہ یہ والے کلاس 3 کے اندر جو مقدمات ہیں وہ سنیں گے. اب وہ کہتا ہے 5 کلاس کے اندر all petitions, appeals or reviews, applications against judgments rendered or orders passed to which class 3 applies, pending or filed in the Supreme Court prior to the commencement of the Constitutional 26th Amendment Act 2024, forthwith stand transferred to the Constitutional Bench and shall only be heard and decided by the benches constituted under class 4. یعنی کہ تمام جو مقدمات اپیل اور وہ جو ریویوز وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں جو کہ پینڈنگ ہیں یا پھر آئندہ کی جائیں گی، اور اس میں خاص کر کے ان کا ذکر کیا جو پینڈنگ ہے یا جو پہلے کی گئی ہیں، جو کلاس 3 کے اندر وہ جو 184 185 3 اور 186 کے اندر ہے، وہ جو تمام چیزیں پہلے اپیلز پٹیشنز یا ریویوز یا اپلیکیشنز اگینسٹ ججمنٹس ہیں یا آرڈرز جو پاس ہوئے ہیں، ان کے وہ جو آپ کی اس 26th امینڈمنٹ سے پہلے جو مطلب ہے پینڈنگ ہیں، تو وہ بھی ٹرانسفر ہو جائیں گے کانسٹیٹیوشنل بینچز کو، اور وہ صرف اور صرف کانسٹیٹیوشنل بینچ سنیں گے جو کہ ہم نے کلاس 4 کے اندر بنائے ہیں. اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اندر. اس کا جو سیکشن 2 ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، کانسٹیٹیوشن آف بینچز. اب وہ کہتا ہے اس کے اندر، میں اس کی لینگویج نہیں پڑھتا، جلدی اس کو ختم کرتا ہوں، کہ 191A3 جو کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے جو بھی ہم نے پہلے دیکھا ہے، اس کے علاوہ جو بھی مقدمات ہوں گے وہ کون سنے گا؟ وہ ایک بینچ سنے گا. اور بینچ کو کون نومینیٹ کرے گا؟ وہ اس کو ایک کمیٹی نومینیٹ بینچ کو کرے گی، جو کہ کمیٹی مشتمل ہوگی چیف جسٹس آف پاکستان پہ، نیکسٹ موسٹ سینئر جج آف دا سپریم کورٹ اور جو موسٹ سینئر جج آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے. یہ جو 3 ممبرز کی کمیٹی ہے، ججز کمیٹی ہے، یہ ایک آپ کا بینچ بنائے گی، اور یہ بینچ جو ہوگا 191A3 کے علاوہ تمام مقدمات کو سنے گا. اس کے اندر ایک اور چیز لکھی گئی ہے کہ آپ کا اچھا جی، اس کے اندر جو اگلی بات ہے کہ نیکسٹ پرووائزو سیکنڈ والا ہے، اس کے اندر کہتا ہے کہ اگر چیف جسٹس یا سینئر جج آف دا سپریم کورٹ جو ہے یا دونوں، اگر تو وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا حصہ ہیں، تو پھر جو نیکسٹ موسٹ سینئر جج آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچ ہوگا وہ اس کمیٹی کا ممبر ہوگا، اور وہ جو ہے وہ ایک بینچ بنائیں گے اور وہ سارے مقدمات سنیں گے جو کہ 191A3 کے علاوہ ہیں. اب وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی نیکسٹ پرووائزو میں کہ اگر کوئی ممبر جو ہے وہ ڈکلائن کر جاتا ہے ٹو سٹ ان دا کمیٹی، دا چیف جسٹس میں نامینیٹ اینی ادر جج آف دا سپریم کورٹ اور اے ممبر آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچ ایز دا کیس میں بی ایز اے ممبر آف دا کمیٹی. ٹھیک ہو گیا. اب ہم اس کے اندر 2A کی طرف جاتے ہیں. جو سیکشن 2A ہے اس میں وہ بتاتا ہے کہ اگر کوئی کویسچن ایسا ارائز ہو جاتا ہے کہ بھئی کوئی جو آپ کا کاز ہے، میٹر ہے، پٹیشن ہے، اپیل ہے یا ریویو اپلیکیشن ہے، کیا وہ 191A3 کے اندر فال کرتی ہے، تو یہ چیز جو ہے مطلب ہے کہ اگر وہ اس کے اندر فال کرتی ہے تو پھر تو کانسٹیٹیوشنل بینچ سنے گا. اگر یہ سوال اٹھ جاتا ہے کہ کیا اس نے سننا ہے یا کسی ریگولر جو بینچ جو ہم نے 2 کے اندر سیکشن 2 کے اندر دیکھا ہے وہ سنے گا، تو سپریم کورٹ کی جو آپ کی دا سپریم اس کے اندر جو کمیٹی ہے وہ جو ہم نے کلاس 4 کے اندر دیکھی ہے 191A کے اندر، وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گی اور وہ ایک اسپیکنگ آرڈر کے تھرو یہ ڈیسائیڈ کرے گی اس کویسچن کو. اگر تو وہ یہ سمجھتی ہے کہ یہ میٹر 191A3 کے اندر فال کرتا ہے تو وہ ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ کو وہ ریفر کر دے گی کہ تم اس پہ ڈیسائیڈ کرو. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ 191A3 کے اندر نہیں ڈیسائیڈ کرتا تو وہ اس کمیٹی کو مطلب بھیج دیا جائے گا جو سیکشن 2 آف دا سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تھرو بنی ہے.